بعد मेरे दोस्त ये सवाल करते हैं कि हमें जुमातुल मुबारक के बाद कितनी रकात नमाज अदा करनी चाहिए, यानी कितनी सुन्नतें अदा करनी चाहिए। कोई 2 कर रहा है, कोई 4 कर रहा है, कोई 2 पढ़ के चला जाता है, कोई भी नहीं पढ़ता। हो सकता है वो घर में जाकर पढ़ता हो, घर में जाकर पढ़ना भी प्यारे आका अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। लेकिन बात यह है कि सुन्नतों की तादाद कितनी है और प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने खुद कितनी तादाद बताई है। यहाँ ये बात ज़हन में रखिए, 4 सुन्नतें और 2 सुन्नतें ये प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने अदा करने का हुक्म भी दिया और खुद भी अदा फरमाई है। और जिन जिन अहादीस में प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने ये हुक्म दिया है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। ये किताब है सही मुस्लिम, इमाम मुस्लिम बिन हज्जाज कुशैरी ने ये किताब लिखी है सही मुस्लिम। इसकी अहादीस मैं आपको सुनाता हूँ। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा सल्ला अहदुकुमुल जुमअता, जब तुम में से कोई भी नमाज जुमा अदा करे, फलयुसल्ली बादहा अरबान, तो उसके बाद 4 रकात नमाज अदा करे। इसको इमाम मुस्लिम ने सही मुस्लिम में रिवायत की है। और दूसरी इस हवाले से जो इमाम मुस्लिम ने इसके बाद ही रिवायत जिक्र की है वो भी हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा सल्लैतुम बादल जुमुआती फसल्लू अरबान, जब तुम नमाज जुमा के बाद रकात या नमाज अदा करने लगो तो 4 रकात नमाज जुमा के बाद अदा किया करो। फिर उसके बाद तीसरी जगह पे जो इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया है, तीसरी जगह पे जो इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया है वो क्या है, ये भी हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन काना मिनकुम मुसल्लियन बादल जुमाती फलयुसल्ली अरबान, तुम में से जो नमाज जुमा के बाद नमाज अदा करना चाहे तो वो 4 रकात नमाज अदा करे। मतलब यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया है कि तुम नमाज जुमा के बाद 4 रकात नमाज अदा किया करो। इनको इमाम तिरमिज़ी ने भी रिवायत किया है और इमाम तिरमिज़ी ने हसन सही कहा है। और उसके बाद अब हमें ये मालूम हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हुक्म दिया है वो नमाज जुमा के बाद 4 रकात अदा करने का हुक्म दिया। अब ये देखते हैं कि खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजीद अमल मुबारक इस हवाले से क्या है। जाहिर है जो आपने हुक्म दिया है वो आप खुद भी तो अदा करते हैं। और दूसरा ये आ गया कि दूसरा इसके अलावा, इन 4 रकात के अलावा प्यारे आका अलैहिस्सलाम कितनी रकात नमाज जुमा के बाद अदा किया करते थे। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, अन्नन नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान युसल्ली बादल जुमाती रकातैन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा के बाद 2 रकात नमाज अदा किया करते। इसको भी इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया है और इसको इमाम तिरमिज़ी ने भी रिवायत किया है। इससे हमें ये मालूम होता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 4 रकात नमाज पढ़ने का हुक्म दिया, 2 रकात आपने खुद अदा फरमाई, तो कुल कितनी हो गई? 6 रकात। अब आप मजीद अगर जानना चाहते हैं कि ये मैंने काउंटिंग तो कर दी है कि 4 और 2 तो 6 बना दिया है, तो क्यों, कैसे बनाया मैंने 6? इस हवाले से मैं आपको 1-2 अमल अर्ज करता हूँ हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का और इनके अलावा हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का, जिसको इमाम तिरमिज़ी ने रिवायत किया है। इमाम तिरमिज़ी की है सुनन तिरमिज़ी, इसमें उन्होंने रिवायत किया है। वो क्या है? इमाम तिरमिज़ी ये फरमाते हैं, वब्नु उमर बादन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्ला फिल मस्जिदी बादल जुमाती रकातैनी व सल्ला बादल रकातैनी अरबान, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जुमातुल मुबारक के बाद 2 रकते पढ़ते, फिर 4 रकात पढ़ते। और इसी तरह ही हजरत अता फरमाते हैं, राईतु इब्न उमर सल्ला बादल जुमातैन रकातैनी सुम्मा बाद ज़ालिका अरबान, मैंने हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को देखा कि हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जुमा के बाद 2 रकात अदा की और फिर उसके बाद 4 रकात अदा की। इमाम तिरमिज़ी ने इसको रिवायत किया। इसका मतलब है कि हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जिनसे ये हदीस मरवी थी 2 रकात वाली, उन्हीं का अमल मुबारक ये है कि वो 2 और 4 पढ़ते, यानी 6 रकात नमाज अदा किया करते।
اب آتے ہیں جی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو ترمذی میں ہی موجود ہے, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم دیا امر ان یصلی بعد الجمعۃ رکعتین ثم اربعا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ حکم دیا کہ 2 رکعات نماز جمعہ کے بعد ادا کی جائیں اور 4 رکعات ادا کی جائے, یعنی کل 6 رکعات نماز جمعہ کے بعد ادا کی جائے. یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا اور اس کو امام ترمذی نے روایت کیا. اور دوسرا اس کے بعد آ گیا جی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اپنا عمل مبارک نماز جمعہ کے بعد کیا رہا ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے آتا ہے وَقَانَ عَلِيٌّ يُصَلِّي بَعْدَ الْجُمُعَةِ 6 رکعات. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز جمعہ کے بعد 6 رکعات ادا فرمایا کرتے. اب اس کو امام عبد الرزاق جو امام بخاری کے دادا استاد ہے انہوں نے روایت کیا. اگر کسی کو مصنف عبد الرزاق کی سند میں شک ہے تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے, اور ہم پورے وثوق کے ساتھ کہتے ہیں کہ یہ حدیث صحیح ہے, یہ روایت صحیح ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 6 رکعات نماز ادا کی. اب آپ خود اندازہ کریں میرے دوستو بھائیو, آپ خود اندازہ کرو کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے 4 کا حکم دیا, ساتھ 2 بھی ادا کی, اور پھر بعد میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو عمل مبارک رہا وہ دونوں کو ملا کر 6 رکعات کا رہا. اس کا مطلب ہے کہ جب جمعہ کی نماز ادا کر لیں تو پھر اس کے بعد 6 رکعات سنت نماز ادا کرنی چاہیے, اور وہ 6 رکعات نماز ہے. اور یہ بات میری ذہن میں رکھیں, کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ بس ٹھیک ہے فرض ادا ہو گیا, سنتوں کی ضرورت نہیں ہے. کیوں نہیں ہے سنتوں کی ضرورت؟ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے خود فرمایا کہ میری سنت کو زندہ کرو, اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے خود ان سنتوں کی اہمیت کو بیان کیا ہے. جو باقی نمازوں کے ساتھ بھی سنتیں ادا کی جاتی ہیں اس کا بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم بھی دیا اور اس پر عمل کیا ہے. لہذا ایسی باتوں میں آنے کی ضرورت نہیں ہے کہ کوئی فرض کی آڑ میں سنت کو بالکل ختم کر دے. یہ بات یاد رکھنا, آپ پڑھتے نہیں ہیں کہ وضو میں جو عمل ایک مرتبہ ہے, ایک مرتبہ فرض ہیں, وہ 3 مرتبہ سنت ہیں. غسل میں ہے وہ 3 مرتبہ سنت ہے. کیوں ہیں؟ اس لیے کہ سنت مبارکہ فرائض کی تکمیل کرتی ہے, اور سنت مبارکہ سے فرائض کا حسن بڑھتا ہے, اور سنت مبارکہ سے ہی یہ تو معاشرے تبدیل ہوئے. کیسے کو کہہ سکتا ہے کہ سنت مبارکہ پر عمل نہیں کر رہا, سنت مبارکہ کو چھوڑ دو, صرف فرض ہی ادا کر لو تو بڑی بات ہو جائے گی. میرے بھائیوں میں آپ کو بتا رہا ہوں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا دامن چھوڑنے والا معاشرہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا, اور جو شخص سنت رسول کی اہمیت کو کم کرنے کے لیے بولتا ہے اس شخص کا مشن درست نہیں ہو سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی ہمارے لیے اسوہ حسنہ ہے, نمونہ ہے, اور اگر ہم اس کو چھوڑ دیں گے تو پھر تو ہم بھٹک جائیں گے. سنت مبارکہ کو چھوڑنے والا بھٹکتا ہے. حضور علیہ السلام نے فرمایا جب تم بہت زیادہ اختلاف دیکھو تو پھر اللہ کی کتاب کو پکڑو اور میری سنت کو پکڑو. اختلافات کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام کی سنت کو پکڑنا یہ صراط مستقیم ہے. لہٰذا سنتوں کی اہمیت کو کم نہ کیا کریں. اور امام غزالی نے بھی یہ جملہ بولا, انہوں نے فرمایا تو جتنا مرضی محقق ہو جا, جتنا مرضی محقق ہو جا, اور تمہیں اس بات کا علم ہو جائے کہ سنتیں چھوڑ دو تو کوئی بات نہیں ہے, کوئی گناہ نہیں ملتا, تو گناہ کے تصور کو لے کر سنت کو چھوڑنا یہ کہاں کا انصاف ہے کہ گناہ نہیں ملتا. اس لیے میرے بھائیو آؤ سنت مبارکہ کا دامن پکڑتے ہیں. اور یہ جتنی بھی میں نے باتیں آپ کے سامنے کی ہیں اور احادیث مبارکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ کو بتائی ہے, اس میں نے یہ بتایا آپ کو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے جو ثابت ہیں وہ جمعہ کے بعد 6 رکعات ہیں. اللہ رب العزت ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ علی حبیبی سیدنا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم